मैडा बचड़ा तुम दो जाल मैडी तो लस्सी की माटी को भी टोबे का पानी कुछ मोहब्बत अता करो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फेरोज़ा न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर बुखारी। हमारे साथ मौजूद है सीनियर अदाकार प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस राशिद महमूद, जिन्होंने रेडियो, थिएटर, टेलीविज़न और सिल्वर स्क्रीन पर अपने फ़न के जलवे बिखेरे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। इट्स ए प्लेयर फॉर मी ताहिर बुखारी। जब भी तेरे साथ कोई सेगमेंट होता ना तो मुझे मज़ा आ रहा होता कि चल यार जो सामने बैठा वो भी बाखबर आदमी है, वरना बेशुमार ऐसे लोगों से भी हमें गुफ्तगू करनी पड़ती जो मुझे प्रॉपर जानते नहीं मैं हूँ कौन, लेकिन करते हैं वो भी। तो ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब कोई कॉम्पिटेंट आदमी जिसके साथ में गुफ्तगू करता है। शुक्रिया। राशिद साहब, मैं जानना चाहूँगा कि मैं आपको ज़रा इब्तदा से ये किस्म की मैं आपकी एक बायोग्राफी बना रहा हूँ। तो आपकी उम्र क्या थी जब आप रेडियो पर गए और उस वक्त क्या माहौल था, रेडियो पाकिस्तान कहाँ था, थोड़ा सा इसके मतलब बताइए ज़रा। ताहिर, इस वक्त मैं 70 प्लस हूँ, 73 बरस का हो गया हूँ और मेरी उम्र 10 बरस नहीं कुछ महीने कम थी। निकर पहनता था जब मैंने रेडियो पाकिस्तान लाहौर ज्वाइन किया तो ऑडिशन दी थी ड्रामे में और मैं अप्रूव हो गया। और रेडियो पाकिस्तान ये जो अब है जिसमें आना जाना हमारे आज की यूथ का भी लगातार होता है, कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के उनके जो सेगमेंट्स होते हैं उसमें, मैं इसकी बात नहीं कर रहा। गवर्नर हाउस की बैक पे एक छोटा सा रेडियो पाकिस्तान लाहौर हुआ करता था। मेरा आगाज वहाँ से है। ये वो दौर है जब तारिक अजीज़, मेरा ख्याल है कोई 22-23 बरस उम्र होगी उनकी, वो भी वही थे। और मेरा पहला जो ऑडिशन के बाद मुझे काम होने और मैंने किया था, बच्चों का प्रोग्राम मेरे बाद में शुरू। पहले मैं ड्रामे में पहला कदम मेरा ड्रामा था। बानो आपा का लिखा हुआ एक ड्रामा था कल्लो, और ये वो ड्रामा है जो उन्होंने 35-40 साल या कोई तकरीबन 35-36 साल के बाद टीवी के लिए लिखा और अयूब खाबर साहब ने उसे टीवी के लिए किया और कल्लो का रोल किया था मारिया वास्ती ने और बहुत उम्दा किया था उसे। तो उस 10 बरस की उम्र से रेडियो में हुआ। फिर रेडियो वो जो था ये वो दौर है जब उसमें लेजेंड्स जो थे ना, सचमुच के लोग वो थे। रेडियो पे सूफी तबस्सुम साहब, नासिर काज़मी साहब, मिर्ज़ा हदीब साहब, इब्राहिम सलीम साहब, अयूब रुमानी साहब, ऐसे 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 सज्जाद हैदर साहब, काज़मी साहब, सलीम गिलानी साहब का तो टनोर खैर बाद में है, अभी इब्तदाई बातें कर। ये सारे के सारे लेजेंड थे। ये वो लोग थे जिनको हम सुना करते थे और जो हम उनसे सुनते रहे उसी से हमारी ग्रूमिंग हुई। मुख्तलिफ जो ऑडियोग्राफी की स्नात थी सब पे मैंने काम किया। बच्चों के प्रोग्राम पे थोड़े से बड़े हो गए तो वोकल कॉर्ड जो ना बच्चों के रहे ना बड़ों जैसे इन बिटवीन हो, तो फिर स्कूल ब्रॉडकास्ट एक प्रोग्राम होता था लगातार, उसको करते रहे। फिर उसके बाद जो जो थोड़ी उम्र बढ़ती गई फिर मैं अनाउंसर भी रेडियो पाकिस्तान लाहौर में हो गया। मैं चूँकि पंजाबी और उर्दू दोनों बड़ी रवानी से बोल लेता था, लेकिन एक बात है कि रेडियो पाकिस्तान में ये जो जेर ज़बर हमारे पक्के हैं, लफ्ज़ों की हुर्मत से आशनाई हमें रेडियो पाकिस्तान में होगी। और जब रब किसी को लफ्ज़ों की हुर्मत से आशनाई देता ना, फिर उसको लफ्ज़ों का हुनर भी अता कर देता है। तो रेडियो ने ये ग्रूम किया हमने वहाँ से। तो आपको याद है आपको सबसे पहले कितना मुआवजा मिला था? मेरे ख्याल शायद 10 रुपये थे जो मिले थे पहले। 10 रुपये मैंने खर्च नहीं किया तो उसको तो कई बरस मैंने रखा था कि ये मेरा, लेकिन वो 10 बरस आज के 10,000 के बराबर है, ये मैं बता दूँ तुम्हें। आज हमें मुख्तलिफ कामों के लाखों रुपये मिलते हैं, लेकिन उससे भी वही चीज़ें आती हैं जो हम 10,000 में खरीद लिया करते थे। तो अखबार के साथ साथ और वक्त गुजरा, 1964 आ गया, पीटीवी आ गया। तो पीटीवी पे आप पहला आपने ड्रामा कौन सा किया? पीटीवी मैं रेडियो पे लगातार रहा हूँ। आज भी मुझे रेडियो पे जब बुलाया जाता, साल में 2-4 ड्रामे कुछ स्पेशल उनके डेज जब होते हैं, कोई 14 अगस्त का है, कोई और दूसरा हमारा दिन है, तो उसमें जो स्पेशल ड्रामा उसके लिए मुझे बुलाते हैं और मैं चले जाता हूँ। रेडियो पे मैंने उस रेडियो पे जब हम आ गए
نئے والے میں جب آ گئے تو وہاں بھی یہی کام کرتے رہے. اسی ریڈیو پاکستان میں پاکستان کا پہلا ٹی وی اسٹیشن جو میرے سامنے بنا، میں اس وقت بھی یونیفارم میں ریڈیو پہ یہی کام کر رہا تھا. اور موسٹلی میں بڑے جو بڑے لوگ ہیں جنہوں نے ٹی وی کو آ کے پلان کیا اور انسٹال کیا اور شروع کیا، میں ان کا نام ہے، وہ تو بڑے لوگ تھے. وہ میرے عہد تو بعد میں بڑا شروع ہوا. جی پروڈیوسرز جو تھے موسٹلی ہمارے ایسے بھی آئے جو ہمارے ساتھ ریڈیو پہ بھی کام کیا کرتے تھے. اس میں نصرت ٹھاکر صاحب ہیں اور مختلف، میں نام اب کس کی، لیکن شاید اس وقت کا کوئی پیرامیٹرز جو ان کے ریڈیو ٹیلی ویژن کی تھے وہ کچھ اور تھے، مجھے نہیں. حالانکہ میں ریڈیو پہ لیڈ رول کیا کرتا تھا مونی آپا کے ساتھ. مونی آپا کے ساتھ کام کرنا، بلکہ میں تو اپنے استادوں میں شمار کرتا ہوں مونی آپا کو. میں نے ان کو سن کے بہت کچھ سیکھا ہے. تو انہوں نے مجھے موقع نہیں دیا ریڈیو. میرے دل میں تھا کہ کچھ کروں گا، میرے سامنے بنا، میرے سامنے ڈرام، لیکن اب میں اس کو تھوڑا سا ہارڈ لگتا، مجھے گھسنے ہی نہیں دیا. ٹی وی پہ میرا روز جانا ہوتا تھا کیونکہ اس دور میں ہماری ایڈورٹائزنگ ایجنسی اپنی تھی. میں نے ریڈیو ٹیلی ویژن کو کروڑوں روپے کا بزنس اس وقت میں دیا جب 73 روپے کا 7 سیکنڈ کا اسپاٹ ہوتا تھا. اب وہ پتہ نہیں لاکھوں میں ہوتی ہے اس کی پبلسٹی. تو مجھے گھسنے، لیکن میرا جانا، میں نے کبھی کسی کو کہا نہیں تھا کہ وہ، کیونکہ میرا اپنے کام چل رہے تھے. آڈیوگرافی میں اللہ نے مجھے بڑے بھرم اور موقع دیا ہوا تھا. اچھا. کراچی جانا ہوا. اتفاق ہے کہ وہاں کراچی پی ٹی وی پہ ایک دوست کے حوالے سے ان سے ملنے گیا تو وہاں میری ملاقات جو ہے محسن علی، پاکستان ٹیلی ویژن کا بہت بڑا نام، اللہ میاں ان کو غریق رحمت کرے اور ان کی درجات بلند کرے. میں احسان مند ہوں. سب سے پہلا جو میرا ڈرامہ ٹیلی ویژن کا، وہ میں نے سارا کچھ لاہور سے سیکھا. لاہور پنجاب جہاں موقع مجھے نہیں موقع دیا، گھسنے نہیں دیا. موقع بڑی مزے کی بات. سب لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ آپ نے نہیں. میرا سب سے پہلا جو بریک تھرو ہے ٹیلی ویژن اسکرین کا وہ کراچی ٹی وی سے. محسن بھائی سے ملاقات ہوئی، باتیں ہوئی. جس دوست کے ساتھ میں وہاں ان کے پاس بیٹھا ہوں تو اس نے مجھے بتایا کہ جی یہ ہمارا یہ جیسے آپ کے یہاں فلاں ہے، یہ ہمارے ریڈیو کا کمرشل وائس بھی اور مختلف انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اور میں نے عسکری اداروں کی جتنی جوانوں کی آج تک ٹریننگ فلم بنی ہے ان سب کی آڈیوگرافی بھی میری ہے. اسی طرح اور میں نے بے شمار کام کیا. تو انہوں نے کہا پھر آپ کو ٹی وی پہ کام کیوں کہ انہوں نے مجھے دیا نہیں. تو اب میں سڑک پہ تو پرفارم کر کے نہیں سکا. تو میرے دل میں تھا کہ کبھی موقع ملے گا تو کہنا کہ اگر آپ کو موقع دیا جائے. میں کہ ایک میری وش اور بھی ہے میرے اندر کہ وہ موقع جو ہے وہ کوئی ٹانگے کا پارٹ نہیں کرتا. کوئی چیلنج ہوگا تو کروں گا، نہیں تو نہ سے نہیں کرتا. میرے اللہ نے مجھے دال روٹی کے وسیلے بھی بڑی اپنے حبیب کے صدقے میں بڑی آسانیوں سے دیے ہوئے. جو مجھے چاہیے ہوتا وہ اللہ مجھے دیتا. مجھے میری دال روٹی چل رہی. تو چیلنج کہنا کہ چیلنج اگر دیا جائے تو پھر آپ کیسا کرو گے. میں نے کہا محسن علی صاحب ایسا کروں گا کہ آپ یاد کریں. آپ یقین کریں یہی میری آڈیشن تھی، یہی سارا کچھ تھا. اچھا. تو سب سے پہلا جو میرا رول تھا پاکستان ٹیلی ویژن پہ وہ نسیم حجازی صاحب کا ایک ناول تھا شاہین. وہ ٹی وی پہ اس کو ڈراماٹائز کیا گیا انہی اس ناول کو. تو اس میں مجھے کنگ فرڈینینڈ جو اسپینش کنگ تھا اور اس کا مین رول تھا اس کا کہانی کا. اسماعیل شاہ اس میں پازیٹیو رول میں تھا، میرا نیگیٹو رول تھا اسپینش کنگ فرڈینینڈ کا. اب وہ جب میرا پہلا ایپیسوڈ آن ایئر ہوا تو سارے پاکستانی دنیا پوچھ رہی تھی یہ کون ہے. میرے دوست مجھے جن کے ساتھ میں نے سال ان کو بھی 4-5 ایپیسوڈ پہ، کیونکہ اس میں تو ہولیے اس طرح کے ان کو پتہ ہے، ان کو میرے کئی دوستوں کو پتہ لگا یہ تو راشد ہے. تو سو میرے رب نے میرا انٹروڈکشن جو پھر وہاں میں نے دیواریں دوسرا سیریل کیا کو 3-4 اور پلیز کیے. بچہ نہیں، میں سب جانتا ہوں کہ اپنے رازدار دوستوں سے کون سی باتیں چھپائی جاتی. ہم نے اپنے خوابوں کے ٹوٹنے کا عذاب تم سے زیادہ جھیلا ہے. پھر اس کے بعد میں لاہور شفٹ ہو گیا کیونکہ میرے وہاں کا جو
क्लाइमेट हो वो मेरी फैमिली जो है उनको सूट है, वो बीमार हो जाती। तो जिनके लिए मैंने ज़िंदगी में करने के लिए निकला था तो मुझे प्रिविलेजेस तो नहीं, और फिर मेरे बिलीव था कि रब लाहौर में भी वही है जो कराची में। तो मैं आपको आज भी रोज़ किसी न किसी चैनल पे दिखता हूँ, रोज़ दिखता हूँ। जब पहले आप थिएटर की तरफ आए या टीवी की तरफ? नहीं, पहले मैं जब रेडियो से मेरा हो तो मैं थिएटर भी करता रही। ये जो अब हमारी अलहमरा ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, ये हम ही ने बनाई है। हम ही तब तो 135-40 सीटों का वो हॉल होता था, या इधर एक थड़ा था, हमें इधर नहीं होता था तो प्लान करके उस थड़े पे कर लेते थे। उसके बाद ये सारा कुछ है। तो मेरा उस वक्त आपके साथ कौन से सारे सारे फनकार थे, लेजेंड थे। मैंने डॉक्टर अनवर सज्जाद साहब के साथ काम किया, मैंने अली एजाज साहब के साथ काम किया, मैंने मसूद अख्तर साहब के काम किए। और उस दौर में जितने भी बड़े लुत्फिया मुनीर साहब थे, और जो असली वाले लोग थे, कबीर खान साहब थे, कोई एक ना। तो फिर बड़ी स्क्रीन की तरफ कैसे गए? बड़ी स्क्रीन जब टीवी पे एक फेम सी बनी तो मुझे सबसे पहले नजर शबाब प्रोडक्शन, बहुत बड़ा मेरे मुल्क का नाम, सबसे पहले मुझे उर्दू फिल्म के लिए उन्होंने बुलाया, एक से बढ़कर एक। सलमा अगर नई नई पाकिस्तान आई थी, जब ये शेख साहब थे, उस फिल्म के एक रोल के लिए बुलाया उन्होंने। और उसमें रोल था एक मास्टर ऑफ मार्शल आर्ट्स। अब मैं तो लड़ाई बना, तो मेरे लिए वो मुश्किल था काम, लेकिन उसके साथ एक और प्रिविलेज भी थी कि वो बंदा जो है मास्टर ऑफ मार्शल आर्ट्स है, और वो इस तरह की सलाहियत और तपस्या उसने की हुई कि वह दूसरे बंदे को हिप्नोटाइज भी कर लेता है। वो रोल मैंने किया, मेरा वो हिट रोल हुआ उस फिल्म में। तो इस तरह फिल्म का भी आगाज़ हो गया। फिर पंजाबी फिल्म जो है वो मैंने शुरू में, मेरे रोल को ज़्यादा लंबे नहीं थे, हसन अस्करी, अल्लाह गिरी करे, मैंने उनके साथ बहुत काम किया, सबके साथ काम किए। फिर उसके बाद मुझे फिल्म में कोई भी ऐसा डायरेक्टर नहीं जिसके साथ में, फिर मुझे याद भी नहीं मैंने कितना किया। अच्छा, फिल्म का वो दौर देखा जब शबाब करानी साहब बड़े लोग थे, उसके बाद फिर आपने देखा पंजाबी दौर आया, फिर आज का दौर आया। ये इसकी बहुत सारी वजूहत है, लेकिन चंद आपको वजूहत बयान कर दें कि जो आप समझते हैं कि अगर ये ना होती तो आज इंडस्ट्री खड़ी होती। असल में पंजाबी जो है ज़बान जो है ना, मैं नहीं समझता कि वो इजहार के लिए मसला होता है। आपके पास सुनाने के लिए अगर बड़ी बात है तो कोई भी परफॉर्मर अपने एक्सप्रेशन से, अब जब आप रॉबर्ट डिनीरो या अल पाचिनो या किसी और को जब देख रहे होते तो बेशुमार लोग हैं जिनको अंग्रेजी आती नहीं, लेकिन वो उनकी बात कम्युनिकेट हो जाती है, क्योंकि उसके बिहाइंड जो वो कर रहे होते हैं वो बड़ा है, वो आपको कम्युनिकेट होता है। हमारी पंजाबी फिल्म में बहुत बहुत आला क्रिएटर्स हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी उम्दा फिल्म बनाई, जिनकी आज भी मिसालें दी जाती हैं। एक दौर ऐसा आया कि जब सेंसर की तरफ से उनको कुछ आसानियाँ सो कॉल्ड मिल गई ऐसी की ऐसी, उसमें वो लोग आ गए जिन्होंने देखा कि यार ये तो बड़ा एक बेनिफिट वाला काम है। अब वो जो लोग आए वो सारे के सारे कोई एस्थेटिक वाले, जमालियती हिस्स वाले लोग नहीं थे, वो कारोबारी बिजनेस मैन थे कि यार इधर तो इतने इतने पैसे भी मिल रहे, चूड़ियाँ ने करोड़ों रुपए बनी, वो लाखों में करोड़ों रुपए एक बंदे को जिसने वो फिल्म लेके लगाई थी मिले। तो उन्होंने कहा भाई ये तो बड़ा इकोनॉमिकल बेनिफिट वाला। उसमें घुसपैठिए आ गए आके, उन घुसपैठियों ने आके, फिर उसके बाद जब घुसपैठिए तो हर शोबे में होते ना, हमारे शोबे में भी हैं, उसमें बेशुमार डायरेक्टर ऐसे थे जिन्होंने उस पर यार कुछ इस तरह का बना से मैं बना दूंगा, अरे यार ये कोई बिजनेस या कोई जेट वॉशिंग पाउडर बनाने का काम थोड़ी जो तू घोल घाल के केमिकल। उसमें ये हुआ कि नॉन प्रोफेशनल लोगों के हाथ में आ गया, डायरेक्टर ने ठेका कर लेना प्रोड्यूसर ने कि जी इतने में बनेगी फिल्म, लाए मुझे पैसे दे। उसके बाद उन्होंने हर पैसे मांगने वाले बंदे को कहा तो छुट्टी कर, जो मुफ्त उनको मिलते रहे फिल्में कर करा कर। अब आपके पास दूसरे को कहने के लिए बड़ी बात ही नहीं है सुनाने की, कौन सुनेगा उसे। एक आठ है कि मसाले से जैसे हमारे ये फ्लैट नहीं बनते थे, लोगों को बेचा और पता लगा गिर गए और सारे के सारे दब, उसी तरह फिल्में भी बननी शुरू हो, वो बर्बादियों का दौर। आपने फिल्म, थिएटर, टीवी हर शोबे में काम किया, तो कौन सा ऐसा अदाकार या अदाकार थी जब जिसके सामने आपने काम किया हो तो आपको जब थोड़ा खौफ महसूस हुआ हो कि मैं इसके आगे काम कर रहा हूँ? मुझे अल्लाह के फजल करम से सिर्फ राशिद महमूद से खौफ लगा जिंदगी में,
اور مجھے کسی سے نہیں لگا اس کے تو نتیجے سے. کوئی ایسا کردار جو آپ کو بہت مشکل لگا ہو جس کے اوپر آپ کی زیادہ محنت لگی ہو؟ نہیں, میرے ہر کردار مشکل لگا مجھے, جس میں بھی ٹیلی ویژن کا ہوا, اسٹیج کا ہوا, فلم کا ہوا, سارے مشکل تھے. سیرا بن اور نکل, تو نے وعدہ کیا میرے ساتھ. اس مشکل کو میں نے بڑے اپنے پیشن سے کیا اور مجھے اللہ نے میرے آج تک بھرم رکھے. مجھے مشکل, دیکھیں مشکل نہیں, میرے بارے میں تو میرے دوست کہتے ہیں کہ انہوں آسان رول بھی دے دو نا تو انہوں مشکل بنا لینا. میں ہوں, میری گرومنگ ہے, میری کریکٹر رول کی گرومنگ ہے, میں کوئی ہیرو یا اس طرح کی. میں اپنے کریکٹر کو رائٹ مومنٹم میں بھی جو لوگ کر رہے, جب وہ میرے پاس آتا تو میں کیوں آپ کو اچھا لگتا ہو کہ میں اس کی اس قدر وائڈ انٹرپریٹیشن اس میں کر لیتا ہوں, تو اس کے لیے ظاہر ہے مجھے اپنے ذات میں مشکلیں اپنے پہ طاری کرنی ہیں. لیکن وہ میری مشکلیں جو ہے, مجھے ایک بار مجھے یاد ہے کہ جگن کاظم کے ایک شو میں لائن میں بچی ہے میری بیٹیوں کی طرح, بڑی لاڈلی ہے میری. اس نے کہا کہ راجا صاحب آپ میں ہم نے کبھی کوئی سٹائل لوگ جو مارتے ہیں نا, تسی اینا کم کیتا, پرائڈ آف پرفارمنس ملا ہے, ایوارڈ اتنے سا, آپ کو کوئی سٹائل مارتا بھی نہیں دیکھے. میں نے کہا نہیں جگن میرا سٹائل ہے. کہنے لگے نہیں ہم نے تو نہیں دیکھا. نہیں میرا, میں نے کہا ہے, کہاں ہے. میں نے کہا میرا سٹائل ہے جب میرا ڈائریکٹر کہتا ہے ایکشن تو راشد محمود کا سٹائل وہاں شروع ہوتا ہے جہاں ریکوائر ہوتا ہے. اب عام زندگی میں سمن آباد میں رہتا ہوں, ہمارے ادھر ایک جہاں میری مارکیٹ میں سودے نے اس کو پکی ٹھنڈی کی, میں تو نصیر گوشت والے کے تھڑے پہ بھی جا کے بیٹھ کے اس سے بھی گپے مارتا ہوں. تو میرا کام جب ریکوائر ہوتا ہے میں تب آرٹسٹ ہوتا ہوں کہ میں 24 گھنٹے میں اپنے بھول, تو میں بڑا ڈاؤن ٹو ارتھ آدمی ہوں. آپ کسی فنکار سے متاثر تھے یا آپ کو؟ میں ہر اچھے فنکار سے متاثر ہوں, چاہے کوئی سینئر ہے یا چاہے کوئی جونیئر, ہر اچھا کام کرنے والے میں ان سب سے متاثر ہوں. اور میں آج بھی سیکھنے کے عمل میں ہوں. مجھے لوگ کا بعض دفعہ میرے بعد میں استاد جی استادی, میں کہا کیا میں نے طبلہ سکھایا تجھے؟ ابھی میں تو خود ابھی, تو یہ زندگی بھر جو ہے نا جہد مسلسل ہے, ایک آخری دم تک یہ جو تعدم مرگ یہ سفر جو ہے نا, یہ باقی اس میں آپ اگر یہ کہہ دیں کہ میں مکمل نہیں ہوتا. تو وہ تھوڑی سی ٹی وی کے بارے میں بات ہو جائے. ٹی وی ڈرامے جو آج کل چل رہے ہیں ان کا کنٹینٹ جو وہ سارے صحیح نہیں, جو مطلب اس میں کوئی اس کے سکرپٹ جو ہے نا ان کو آپ کہنے غیر شائستہ یا اس طرح کے ہوتے ہیں. اس کا یہ سکروٹنی والی ٹیم کا قصور ہے جو ہے, جب آپ نان پروفیشنل لوگ بٹھا لیں. مصیبت یہ ہوگی کہ چینلوں پہ اب مارکیٹنگ ہیڈ جو ہے نا وہ زیادہ صاحب اختیار ہو گیا ہے. سودا کون سا بکے گا وہ سجیسٹ کرتا ہے. تو آپ کو پتہ نا کہ ہمارا ملک سائنسدانوں سے بھرا پڑا ملک ہے. ہم ہر شعبے میں ایسی ایجادات کرتے جو اس سے پہلے کبھی ہوئی نہیں ہوتی. تو وہ پھر جب کیا بک رہا ہے وہ کہے گا یہ بکتا سودا یہ بیچو. ہمارا ریلیجن جو ہے بینگ اے مسلم, بینگ اے کلمہ کو, اس سے مکمل دین دوسرا کوئی نہیں. لیکن بے شمار جتنی آزادیاں وہ کوئی مادر پدر آزادیاں نہیں ہیں. ہم نے ان کو مادر پدر ہو کے اکنامیکل انسینٹیو کے لیے اپنی اقدار کو اپنے اس کو بھول گئے اور اس قدر انڈیو تیزی مومنٹم میں رکھ لی ہے کہ سودا بک رہا ہے, ریٹنگ. ارے آن فوڈ کائے کی ریٹنگ, آپ کے کانٹینٹس جو ہے وہ آپ کی ریٹنگ وہ نہیں ہے تو آپ کچھ بھی نہیں. بکے سودا تو بکے. تھیٹر کا جو بگڑا ہوا ماحول ہے حکومت اس پہ کنٹرول کر پائے گی؟ دیکھیں کیا ہم نے, میرا بھی چونکہ تھیٹر سے اس حوالے سے کوشش کی ہے ہم نے بڑا, لیکن ہمارے ہاں ایسی سائنسدانوں کو میں نے ابھی تک ایسے سائنسدان ہیں وہ ایسے لوپ اور نکال کے رہا. جو ہمارے تھیٹر میں ہو رہا تھا کہ مجرے اور یہ کیا ہوئے نہیں, اس سے انکار کرے گا کوئی؟ کیا کچھ کیا, کہاں سے وہ لوگ آ کے جو کر رہے. میں آرٹسٹوں کی تھیٹر پہ بھی آرٹسٹ ہیں جو لیکن اس میں موسٹلی ایسے ہیں جنہوں نے فحاشیوں کے لیے ان کو کاسٹ کیا اور وہ لاکھوں روپے لیتی تھی اس کام کے. اس کو روکنے کی کوشش کی گئی تو اسٹے, وہ کوئی سائنسدان ہے جنہوں نے اس اسٹے کو لے کے دیا, انہوں نے اپنی ایجادات سے اس گیم سے لے دیا. لیکن الٹیمیٹلی یہ ساری چیزیں جو ہے آہستہ آہستہ یہ ختم ہو جائیں گی. ہماری حکومتیں جو ہے اس وقت جو کلچر اور وہ منسٹری ہے وہ ایک تیزی سے سارے کا سارا کچھ کر رہی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ کچھ تھوڑا سا عرصہ لگے گا, سارا کچھ قابو آ جائے گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ زمین جو ہے جو ہم نے اللہ اور اس کے نبی کے
सदक़े में उनके नाम पे हासिल किए, इस पे वही कुछ सारा कुछ हो जाएगा जो हज़रत अल्लामा का ख्वाब था और जो हमारे हज़रत कायद की ताबीर की शक्ल में एक आज़ाद ममलिकत उन्होंने दिया और हमने उसमें मादर पितर आज़ादियों से, इसमें मैं भी बरी उस ज़माने, हमने भी पता नहीं क्या क्या कोई चला यार ये तो मैं कोई इब्ने मरीम, हम भी उसमें शामिल, तो अल्लाह बेहतरियाँ करेगा, हो रहे हैं बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। आखिर में आप अपने मदाहों को क्या पैगाम दें? मैं सिर्फ ये कहूँगा बच्चों कि आप अपने किसी भी ज़िंदगी के रूट पे पढ़ाई के लिए हो, किसी और शोबे के लिए आप अपने मेंटली प्रिपेयर हो, पहले तो अपने अंदर अपनी स्किल को डिस्कवर करो, और जब आपकी स्किल डिस्कवर हो जाए फिर उसके हवाले से अपनी ज़िंदगी का सिनेरियो बना के निकलो, पढ़ो लिखो, सारी दुनिया से डिग्रियाँ लेके आओ, लेकिन जब वो सारा कुछ आप कर चुको तो फिर आपकी उन डिग्रियों के फ़ायदा जो है वो आपकी ज़मीन को होना चाहिए, आपके लोगों को होना है। अपनी ज़मीन पे आओ, यहाँ आके वो अपनी स्किल को पोर्ट्रे करो ताकि आपके अपने लोग जो है उससे मुस्तफीज़ हों, तो आप बड़ी लॉन्ग लाइफ याद रख के जाओ। बस यही पैगाम है। बहुत बहुत शुक्रिया राशिद महमूद साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, आपने राशिद महमूद की गुफ्तगू सुनी, उम्मीद है कि आप लुत्फ़ अंदोज़ हुए होंगे। ताहिर बुखारी को दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।